अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अशफा कामरान और जैसे मैंने कहा था कि मैं कोई ना कोई ऐसी वीडियोस करती रहूंगी। आज की बड़ी इंटरेस्टिंग सी वीडियो है बट इट्स मोर स्केरी इंफॉर्मेशन। और मैंने सोचा कि मैं सबसे पहले जैसे ही मुझे पता चला और मैंने इसको प्रोब किया तो आई वॉज रियली अपसेट और मैंने कहा मैं आप लोगों को भी बताऊंगा। इनफैक्ट ये 25 करोड़ लोगों के लिए ये एक शॉकिंग न्यूज होगी और हम सब लोगों को इसके खिलाफ थोड़ी सी आवाज उठानी चाहिए। मैं तो उठाऊंगी बिल्कुल, लेकिन मैं चाहती हूँ हम सब मिलकर इसके बारे में आवाज उठाएं अपने अपने तौर पे और देखें। इन्फॉर्मेशन ये कीजिए कि जब मुझे ये समझ आया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसके चेयरमैन बिलावल भुट्टो हैं, जिनका निशान जो है वो तलवार है, ठीक है, और ये रजिस्टर्ड है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस विद 4 पीस जिनके प्रेसिडेंट है आसिफ अली जरदारी और वो भी इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड है, उनके पास सिंबल है तीर का निशान। अच्छा, बड़ा इंटरेस्टिंग सी बात यह है कि बिलावल भुट्टो तो चीख चीख के एक पार्लियामानी लीडर बने खड़े बैठे हैं नेशनल असेंबली में। हैरानी की बात है कि आए हम उनसे पूछें तो सही कि आपने तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं, आपने तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इलेक्शन ही नहीं लड़ा, आपने तो इलेक्शन लड़ा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के प्लेटफॉर्म से, तो आप किस पार्टी के आप वहां पर पार्लियामानी लीडर बने बैठे? उसकी वजह मैं आपको एक बताती हूँ कि इलेक्शन 2017 में इसी पार्लियामेंट, जिसका कोई पता नहीं कि ये लोग क्या कौन लोग हैं, और इन लोगों ने 2017 में एक इलेक्शन एक्ट 2017 जिसका ये बार बार बहुत जिक्र करते हैं, ये इन्होंने पास किया और 2017 के इलेक्शन एक्ट के मुताबिक इलेक्शन कमीशन में सब पॉलिटिकल पार्टीज को दोबारा से रजिस्टर करना था विद ऑल द क्राइटेरिया व्हिच वाज मेंशन्ड इन इलेक्शन एक्ट 2017, ठीक है। अच्छा, इन्होंने कर लिया। अब इलेक्शन कमीशन में ये दो डिफरेंट पार्टीज हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी with the chairman of Bilawal Bhutto with the symbol of sword and Pakistan People's Party parliamentarians जिनका president is Asif Ali Zardari with the symbol of arrow, तीर, ठीक है। अब ये दो अलग अलग चीजें, आम और सेब दो अलग अलग चीजें, ठीक है, कीप इन माइंड ये दो अलग अलग चीजें। अब हुआ क्या कि 2018 का इलेक्शन भी और 2024 का इलेक्शन बिलावल भुट्टो, फोकस्ड ऑन बिलावल भुट्टो ओनली, ओके, कीप इन माइंड। बिलावल भुट्टो साहब ने 2018 में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 3 पीस जिसके वो चेयरमैन है उससे इलेक्शन लड़ा ही नहीं। 2024 में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ा। उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के इलेक्शन से इलेक्शन लड़ा, उनकी मेंबरशिप पे, उनकी टिकट पे इलेक्शन लड़ा। अब आप मुझे बताइए कि इलेक्शन लॉज 2017 में एक शिक है 203 सबसेक्शन 3, वो ये कहता है कि एक आदमी 2 पार्टी का मेंबर नहीं हो सकता। ये इलेक्शन कमीशन में लिखा है, कसम लेने मैंने ये ज्योग्राफी की किताब या साइंस की किताब या वो जो हमारी सो कॉल्ड साइंस की किताब उसमें से ये नहीं निकाला गया, मैंने इलेक्शन एक्ट 2017 से निकाला। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का हाल है जिसे हम एक आईनी इदारा कहते हैं, ये तो भरपूर तरीके से गैर आईनी इदारा है, ठीक है, और इनफैक्ट गुंडागर्दी है इसको आईनी, और तो आप छोड़ दीजिए तो बड़े महजब सलवाज आईनी इदारा, ये है गुंडागर्दी, भट्टाखोरी, गुंडागर्दी, ये है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। मैं कोई एक आदमी को नहीं कहती, होल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जिसने अपने ही कवानीन की खिलाफवर्जी की। आपने कैसे बिलावल भुट्टो को अलाउ किया टू कंटेस्ट इलेक्शंस ऑन नेशनल असेंबली 127 फ्रॉम लाहौर, 194 एंड 196 फ्रॉम सिंध? आपको मालूम है कि इन तीनों से में NA 127 लाहौर से इन्होंने 15,000 वोट लिए, NA 194 और 196 से एक जगह से इन्होंने 80,000 कुछ और एक जगह से 1,35,000 से कुछ वोट दिए। आप ये देखिए कि आपने उन वोटर्स के साथ कितना झूठ बोला, आप लोगों ने उनकी कितनी दिल आजारी की होगी। ये 25 करोड़ लोगों की दिल आजारी है कि एक शख्स आके खड़ा होकर कहता है कि मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का चेयरमैन हूँ, भुट्टो जिंदा है, भुट्टो जिंदा है। लेकिन भाई भुट्टो की पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो पाकिस्तान में कभी इलेक्शन ही नहीं लड़ा 2018 से, उसका तो कोई इलेक्शन इलेक्टोरल प्रोसेस से दूर दूर तक ताल्लुक नहीं है। आज के दिन में जो नेशनल असेंबली में जो सीटें हैं या पाकिस्तान के इलेक्टोरल प्रोसेस में जो मेंबर्स हैं वो सब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के, ठीक है। अब आप इन सब टोले की जरा झूठ देखें, ठीक है, प्रोविंशियल एंड वो भुट्टो जिंदा है हमारे चेयरमैन, और मैं हैरान हूं कि आप लोग पीपल्स पार्टी के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के लोग किस मुंह से खड़े होकर टीवी पे वोटर के सामने कहते हैं कि हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो हैं? आप लोग झूठ बोल रहे हैं।
آپ کے پریزیڈنٹ تو آصف علی زرداری ہے, آپ کا تو دور دور تو کوئی بھی تعلق بھی نہیں ہے بلاول بھٹو کی پارٹی سے. آپ لوگ تو اس کی پارٹی سے ہیں ہی نہیں. جب آپ اس کی پارٹی سے ہیں ہی نہیں تو وہ آپ کا چیئرمین کیسے ہو گیا؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ نیشنل اسمبلی کے اسپیکر ایاز صادق صاحب, میرا آپ سے سوال ہے, آپ نے اس کو ووٹ ٹیکنگ لینے کیسے دی جب آپ کو نہیں معلوم کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کا ممبر ہی نہیں ہے, وہ تو پاکستان پیپلز پارٹی کا چیئرمین ہے. آپ لوگ ہم لوگوں کو کیا سمجھ رہے ہیں؟ کیا سمجھ رہے ہیں؟ میرا یہ سوال ہے کہ کیا سمجھ آپ لوگ ہمیں؟ الیکشن کمیشن کو دیکھیں, پورا سیٹ اپ میں حیران ہوں. ٹھیک ہے, پورا سیٹ اپ ملک کا کرپٹ, اخلاقیات سے دور, اور اس میں وہ سب لوگ ہیں. میں نام کسی کا بھی لینا نہیں چاہوں گی, اور جو ہم 25 کروڑ لوگوں کے ساتھ جو ہم ووٹرز ہیں, ہم سن کے تھک گئے. ابھی میں کل بھی شام کو کسی کو چیف منسٹر سندھ کو دیکھ رہی تھی کہ آنے والا یوتھ جو ہے وہ بلاول بھٹو کو پرائم منسٹر, ہمارے چیئرمین بلاول, جھوٹ بولتے. مراد علی شاہ وہ تو تمہارا چیئرمین ہی نہیں ہے, تمہارا پریزیڈنٹ تو آصف علی زرداری ہے. یو ہیو نتھنگ ٹو ڈو ود پاکستان پیپلز پارٹی. اب آئیے, پاکستان پیپلز پارٹی یہ کلیم کرتی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین جو ہے وہ ہماری ایک الیکٹورل پروسیس, ایک الیکٹورل پارٹی ہے. ٹھیک ہے, یہ جھوٹ. الیکشن ایکٹ 2017 میں 215 کی ایک شک ہے, وہ یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی دو پارٹیز آئیں اور وہ کہیں کہ ہم نے الیکشن لڑنا ہے اکٹھا مل کے, وہ کہتے ہیں بالکل آپ لڑ سکتے ہیں, آپ دونوں آئیے, ہم آپ کو ایک نیا نام دیں گے, ایک نیا سمبل دیں گے, آپ اپنے ریسپیکٹو نام اور اپنے سمبل سے الیکشن نہیں لڑ سکتے. ٹھیک ہے, یہ الیکشن ایکٹ 2017 رولز میں بھی ہے. ٹھیک ہے, جیسے اس کا ماضی میں آپ ایم ایم اے کو دیکھ سکتے ہیں کہ ایم ایم اے میں کچھ پارٹیز گئی, انہوں نے کہا, انہوں نے مل کے الیکشن لڑا, ایم ایم اے کا نام دیا گیا ان کو, اور ان کو کتاب ایک نیا سمبل دیا جس کے اندر انہوں نے یہ الیکشن لڑا. ٹھیک ہے, اب آپ مجھے بتائیے کہ الیکشن کمیشن سے پوچھے, آپ ایک آئینی ادارہ ہے, 50 ارب روپے کے ہم آپ کو خرچہ دے رہے ہیں, آپ لوگوں کی روز کی تنخواہیں دیں گے فراڈ کرنے کے لیے. آپ ہم لوگوں کو سمجھ کر رہے تھے کہ ہمیں نہیں پتا چلے گا, ہم بیوقوف لوگ ہیں اس ملک میں رہ رہے ہیں, کیونکہ ہم اس ملک میں رہ رہے ہیں, ہم اس لیے بیوقوف ہیں. ٹھیک ہے, پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں آواز اٹھانی چاہیے. میرا صرف سوال یہ ہے, ریاض صادق دے آر آل پارٹنر ان کرائم. وہ سب لوگ جنہوں نے بلاول بھٹو کو سپورٹ کیا اسمبلی میں, جتنے بھی ممبرز ہیں, وہ سب جو ہیں وہ آرٹیکل 62 کے تحت الیکشن کمیشن کے پاس ویسے کوئی جواز تو نہیں ہے, کوئی شرم اور حیا جو ہمارے وزیر دفاع ہیں خواجہ آصف صاحب, تھوڑی سی آپ ہی کے الفاظ دہرا رہی ہوں, کوئی شرم, کوئی حیا, مطلب آپ ہی بار دن میں اتنا کہتے ہیں تو کوئی شرم ہے آپ لوگوں کو نہیں؟ آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کا اسپیکر ایک ایسے آدمی سے ووٹ ٹیکنگ لے رہا ہے جس کا اس پارٹی سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, اور آج وہ آدمی جو جھوٹ کا پلندہ ہے وہ ہمارا صدر پاکستان ہے. ٹھیک ہے, اب یہ دیکھیے, لیکن میں تو بولوں گی, میں تو آواز اٹھاؤں گی اینڈ اسپیک اباؤٹ اٹ. بتائیے کہ ہم بیوقوف نہیں ہیں بھائی, تم نے کیا سمجھا, تم نے ہمارے ساتھ جھوٹ بولا, اور تمہیں میڈیا پہ آ کے معافی مانگنی چاہیے کہ میں جھوٹا ہوں, میں نے جھوٹ بولا پاکستان کی عوام سے اور ان سب ووٹر سے جنہوں نے تمہیں ووٹ دیا. تقریباً کوئی 2.5-3 لاکھ لوگ ہیں جنہوں نے تمہیں ووٹ دیا, اور تم روز آ کے یہ کہتے ہو کہ میں پیپلز پارٹی کا چیئرمین ہوں. تم بالکل پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہو, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین سے تمہارا کوئی تعلق نہیں ہے. تم نے جھوٹ بول کے ہماری اسمبلی کو گندا کیا ہے, اور یہ اسمبلی کو آنیسٹلی اسپیکنگ اگر میں کہوں گی تو اٹس اے ہال آف شیم فار 250 ملین پیپل آف پاکستان. آپ صرف ایک آواز اٹھائیے, اور وہ آواز ہے پاکستان کے لیے, اور وہ ہے شاؤٹ فار پاکستان.